सुथरा पंजाब की कारकर्दगी तवक्कुआत के मुताबिक नहीं, सियासी मुदाखलत और अकरबा परवीन निजाम की बड़ी कमजोरी है। वज़ीर आला मरियम नवाज का तकरीब से खिताब, कहा अहलियत की बजाय सिफारिश पर तैनाती निजाम की खराबी की बड़ी वजह है। इंतजामी निजाम में इस्लाहात और शफाफियत वक्त की अहम जरूरत है। हमारे मौजूदा निजाम पर संजीदा सवालात उठते हैं। गवर्नेंस में बेहतरी नागुज़ीर है। जापान और सिंगापुर जैसे ममालिक तरक्याती निजाम हमारे लिए मिसाल हैं। अगर हम मौसर नताइज नहीं दे सकते तो फिर खुद एहतसाबी जरूरी है। फ़राइज़ को संजीदगी से न लेने वालों को अच्छी पोस्टिंग नहीं दी जाएगी। कारकर्दगी की बुनियाद पर अफसरान के करियर का फैसला किया जाएगा। हुकूमत ने बड़े मंसूबे और इंतजामी वसाइल फराहम कर दिए। सुथरा पंजाब हर गली हर मोहल्ले तक पहुंचाना है। साफ माहौल हर शहरी का बुनियादी हक है। बुनियादी मसाइल को समझना और हल करना ही असल मुकाबला है। मशरिक़ वस्ता में सूरत हाल बिगड़ने लगी। ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के फजीरा पेट्रोलियम सनती जोन पर मिसाइल दाग दिए। हमले में अमाराती और जनूबी कोरिया के जहाज़ों को निशाना बनाया गया। 3 भारतीय शहरी जख्मी। हदफ अबूधाबी की अहम तनसीबात थी। हमले के बाद दुबई और शारजा से मुअत्तल फ्लाइट ऑपरेशन बहाल कर दिया गया। तालीमी इदारे बंद, तलबा ऑनलाइन क्लासेस लेंगे। सऊदी वलीअहद का UAE के सदर से टेलीफोनिक राब्ता। ईरानी हमले की मजम्मत। यूरोपीय यूनियन कुवैत के भी मुकम्मल यकजहती का इजहार। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन की UAE पर हमलों की मजम्मत। कहा खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए आज़ाद बहरी आमदोरफ्त नागुज़ीर है। बरतानवी वज़ीर आज़म के स्टॉमर ने भी मुत्तहिदा अरब अमारात पर ईरानी ड्रोन और मिसाइल हमले की मजम्मत की। UAE ईरान पर हमलों में मुलविस है। कार्रवाई जवाबी रद्द-ए-अमल था। तर्जुमान पासदार इनकलाब के मुताबिक फजीरा में तेल तनसीबात पर हमले का कोई पहले से तयशुदा मंसूबा नहीं था। फजीरा बंदरगाह पर जो कुछ हुआ वो अमरीकी फौज की मुहिमजोई का नतीजा था। अमरीका अपना हरमुज़ के जरिए गैर कानूनी जहाज़ों की आमदरफ्त के लिए रास्ता बनाना चाहता था। मजीद हमले हुए तो ईरान अहम तनसीबात को निशाना बनाएगा। अमरीका ने फौजी नहीं सिविलियन कश्तियों को निशाना बनाया, जिससे 5 शहरी शहीद हो गए। पासदार इनकलाब के किसी भी जंगी जहाज को नुकसान नहीं पहुंचा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि जंग बंदी पर मुकम्मल अमल दरामद खित्ते में अमन के लिए नागुज़ीर। जंग बंदी का एहतराम से मुज़ाकरात के लिए सफारती मौक़े पैदा होंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात में शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर मिसाइल और ड्रोन हमलों की शदीद मजम्मत। कहा पाकिस्तान मुश्किल घड़ी में अमाराती भाइयों और बहनों के साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म का अमाराती क़यादत और अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो ईरान को सफा हस्ती से मिटा देंगे। ट्रंप की फिर धमकी। एक इंटरव्यू में कहा खित्ते में अमरीकी फौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। हमारे पास पहले से कहीं ज्यादा आला मियार का असला और गोला बारूद है। जरूरत पड़ने पर शदीद हथियार इस्तेमाल करेंगे। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी तारीख की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक है। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफी हद तक लचकदार हो गया। इससे पहले सोशल मीडिया पर पैगाम में ट्रंप ने कहा ईरान के सुप्रीम लीडर को खत्म कर दिया। ईरान का नेवी, एयरफोर्स और एयर डिफेंस मुकम्मल तबाह कर दिया। ईरान के 159 जहाज डबो दिए। मेरी तो ख्वाहिश थी इन पर कब्जा किया जाता। ईरानी कश्तियों को भी निशाना बनाया। ईरान के चीफ मुज़ाकरातकार और पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने कहा है कि अमेरिका और इत्तेहादियों ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है। जहाजरानी और तवानाई की तरसील की सलामती खतरे में डाल दी। आपने हरमुज़ से मुतल्लिक नई हिकमत अमली अब मजबूत होती जा रही है। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने कमेटी को मुज़ाकरात के हवाले से ब्रीफिंग में कहा पाकिस्तान की कोशिशों के बायस अमेरिका से बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका को अपना बुरा चाहने वालों से मुहतात रहना चाहिए जो अमेरिका को फिर से दलदल में घसीटना चाहते हैं। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात को भी मुस्तैद रहना चाहिए। आपने हरमुज़ में पेश आने वाले वाक़यात से ये बात वाज़ेह हो गई है कि सियासी बहरान का कोई फौजी हल मौजूद नहीं। अमेरिका का प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। दुनिया में कहीं भी जंगबंदी हो तो इस पर अमल दरामद में मुश्किलात पेश आती हैं। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की BBC से गुफ्तगू। कहा सफारतकारी एक मुसलसल जारी रहने वाला अमल है। जंगबंदी का क़याम और फिर मुआहदे की पासदारी इंतहाई अहम है। अफ्रीकैन को चाहिए कि वो सफारती अमल के लिए दरवाजे खुले रखें। आपने हरमुज़ में किसी भी किस्म की कार्रवाई से गुरेज करना चाहिए ताकि खित्ते में मजीद बिगाड़ पैदा न हो। मुस्तकिल क़यामियान के लिए सफारती हल तलाश करना जरूरी है और इस वक्त पाकिस्तान अफ्रीकैन के साथ राब्ते में है। मुतल्लिका अफ्रीकैन के दरमियान पैगामात का तबादला भी जारी है। किसी भी मसले का हल ताकत के इस्तेमाल में नहीं बल्कि सफारती ज़राए में मुज़म्मिन है। चारसदा में खारिज का हमला। JUI के साबिक MP जयद आलमदीन शेख मोहम्मद इदरीस शहीद। सिक्योरिटी पर मामूर 2 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी।
پشاور منتقل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق مولانا محمد ادریس کار میں گھر سے مدرسے جا رہے تھے کہ اتمانزئی کے مقام پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کر دی۔ حملہ آور فرار، جائے وقوع سے 9mm کے 9 خول برآمد۔ پولیس نے سی سی ٹی وی فوٹیج سے ملزمان کی تصاویر حاصل کر لی۔ ملزمان نے کافی دیر تک گاڑی کا تعاقب کیا۔ جے یو آئی کا کل ملکی احتجاج کا اعلان۔ صوبائی امیر جے یو آئی مولانا عطا الرحمان نے بیان میں کہا، مولانا ادریس کی شہادت پورے پاکستان کے لیے بڑا نقصان ہے۔ ہم نے بہت برداشت کیا، مزید برداشت ممکن نہیں۔ صدر وزیر اعظم وزیر داخلہ کا مولانا ادریس کی شہادت پر اظہار افسوس، کہا دکھ کی اس گھڑی میں لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں، مجرموں کو جلد گرفتار کر کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل افریدی کی مولانا محمد ادریس کی شہادت پر شدید مذمت کرتے ہوئے کہا، مولانا محمد ادریس کی شہادت کی خبر سن کر دل انتہائی افسردہ ہے۔ اے این پی کے رہنما ایمل ولی خان نے کہا، شیخ ادریس کی شہادت صوبے میں امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال کا کھلا ثبوت ہے۔ اسلام آباد کے علاقے ایف سی سے اغوا نوجوان سبات میں قتل، مرکزی ملزم سیف اللہ اور ایک خاتون سبات سے گرفتار، آج اسلام آباد منتقل کیا جائے گا۔ اغوا میں استعمال کی گئی گاڑی بھی برآمد۔ فاروق افضل کو 3 مئی کی رات گھر کے سامنے سے اغوا کیا گیا تھا۔ ملزمان نے نوجوان کو قتل کر کے لاش ثوابی انٹرچینج پر پھینک دی تھی۔ پولیس لاش لینے کے لیے پہنچ گئی۔ تربیت کا فقدان یا کچھ اور، شکارپور پولیس نے اپنا ہی ایس ایچ او مار دیا۔ لکی تھانے کی حدود میں پرائیویٹ کار میں سوار ایس ایچ او کو پولیس نے رکنے کا اشارہ کیا تو اس نے گاڑی بگا دی۔ اہلکاروں نے فائر کھول دیا۔ زخمی علی حسن کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا لیکن جاں بحق نہ ہو سکا۔ اے ایس پی شکارپور کی سربراہی میں انکوائری کمیٹی قائم۔ چیچا وطنی کے تھانہ شاہکوٹ کی حدود میں غیرت کے نام پر خاتون قتل، 5 بچوں کی ماں کو بھانجے نے فائرنگ کر کے قتل کیا، ملزم گرفتار، مقدمہ درج۔ لاش ٹی ایچ کو اسپتال منتقل، مرید کے موبائل مانگنے پر بھائی نے بہن کو گولی مار دی۔ مقتولہ کی شناخت 22 سالہ زینب کے نام سے ہوئی۔ آئی ایم ایف کا پاکستان سے خود مختار ویلتھ فنڈ مکمل طور پر فعال بنانے کا مطالبہ، قانون میں پارلیمانی منظوری کے مطابق ترمیم کے لیے 6 سخت شرائط عائد کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق خود مختار ویلتھ فنڈ کو کسی بھی صورت میں قرض لینے یا ادھار حاصل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ فنڈ ضمانت یارہن فراہم کر رہے، سرکاری یا نجی ادارے کو قرض دینے کا بھی مجاز نہیں ہوگا۔ فنڈ کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ منصوبوں میں شرکت کرنے کا بھی اختیار نہ دینے کی شرائط شامل۔ خود مختار ویلتھ فنڈ کسی بھی نوعیت کے مالیاتی یا اساسی آلات حاصل نہیں کر سکے گا۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ ویلتھ فنڈ کو مرکزی بینک یا سرکاری اداروں سے کسی قسم کی مالی معاملات حاصل کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایران جنگ طویل ہوئی تو عالمی معیشت شدید دباؤ میں آ سکتی ہے۔ آئی ایم ایف نے ایران جنگ 2027 تک چلنے اور تیل کی قیمتیں $125 بیرل تک ہونے کی صورت میں حالات مزید بدتر ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ بین الاقوامی مالیاتی ادارے آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹینا جارجیا نے کہا کہ موجودہ عالمی معاشی صورتحال پیش گوئیوں سے مختلف ہے۔ پہلے اندازہ تھا کہ خطے میں کشیدگی سے عالمی ترقی میں سست روی اور مہنگائی میں معمولی اضافہ ہوگا، تاہم طویل جنگ کی صورت میں صورتحال زیادہ سنگین ہو سکتی ہے۔ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا میں پولیس مقابلہ، 5 ڈاکو ہلاک، پستول، کلاشنکوف، موبائل فون اور دیگر سامان برآمد۔ پولیس نے مشکوک کار کو روکا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی، گولی ایس ایچ او کی بلٹ پروف جیکٹ پر لگی۔ مقابلے کے دوران پولیس اہلکار محفوظ رہے۔ فیصل آباد میں سی سی ڈی سے مقابلے میں 4 ڈاکو مارے گئے، 4 فرار۔ چھاپے کے دوران ملزمان نے فائر کھول دیا۔ جوابی فائرنگ سے کئی مقدمات میں ملوث ملزمان ہارون شیری، آفتاب شہباز اور نصیر ہلاک ہو گئے۔ ملزمان سے کلاشنکوف، پستول اور چینی کی 2 موٹر سائیکلیں برآمد۔ چنیوٹ میں سی سی ڈی سے مقابلے میں 3 ڈاکو اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک، 3 فرار ہو گئے۔ ہلاک ملزمان ریکارڈ یافتہ تھے، اسلحہ اور لوٹی گئی رقم برآمد کر لی۔ پشاور میں بٹابیر کے قریب ریس لگاتی 2 بسیں دیوار سے ٹکرا گئی، 12 سالہ لڑکا جاں بحق، 5 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں بچہ اور 2 خواتین بھی شامل۔ تمام زخمیوں کو لیڈی ریڈنگ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی کے علاقے منگو پیر میں 36 سالہ مزدور زیر تعمیر عمارت کی 5ویں منزل سے گر کر جاں بحق، لاش عباسی شہید اسپتال منتقل کر دی گئی۔ چین کی فائر ورکس فیکٹری دھماکہ، 21 ہلاک، 61 زخمی۔ چینی میڈیا کے مطابق دھماکے کے بعد 3 کلومیٹر علاقہ خالی کرا لیا گیا۔ 500 سے زائد ریسکیو اہلکار امدادی کارروائیوں میں مصروف رہے۔ حکام کے مطابق ملبے میں پھنسے افراد کی تلاش کے لیے جدید رپورٹس کی مدد لی گئی۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا چین فیکٹری دھماکے پر گہرے دکھ کا اظہار، کہا مشکل کی گھڑی میں غم زدہ چینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے B42 نیوز۔